बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सिर्फ प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आफ्ताब बोगरी। एक महीने जी मोकलुनि खां पोइ वापसी थी आहे ऐं मुंहिंजी गैर मौजूदगी में साथी एंकर बख़्त बोज़दार यकीनी तौर ते फ़ैसले जी घड़ी प्रोग्राम जा फ़राइज़ अंजाम ॾिना ऐं ख़ासि तौर ते मुख़्तलिफ़ ॿरंदड़ इशू ते अवां ताईं फ़ैसले जी घड़ी जे प्लेटफॉर्म तां मुख़्तलिफ़ इशूनि खे हाईलाइट कंदो रहियो ऐं अवां ताईं वक़्तनि वक़्तनि जेके मुख़्तलिफ़ मुल्क में जेके इशूज़ हुआ उहे अवां ताईं पहुचाइण जी कोशिशि कई। मुख़्तलिफ़ अॼु बि उहे ई मसइला आहिनि ऐं हिकु महीने जी मोकलुनि खां पोइ जॾहिं वापसी थी आहे त अॼु बि जॾहिं मुख़्तलिफ़ ख़बरुनि ते नज़रूं विधियूं आहिनि त उहे ई नज़र अचनि पियूं जेके हिकु महीनो पहिरियां या कुझु महीना पहिरियां जेके पाकिस्तान में इशू हुआ। अॼु ॻाल्हि कयूं त पाकिस्तान जे अंदरि IMF जो वफ़्तु आयल आहे। IMF खां कर्ज़ जी ॻाल्हि यकीनी तौर ते पाकिस्तान जी विफ़ाक़ी हुकूमत करे पई ऐं जेके शर्त आहिनि उहे वॾा ॻरा आहिनि। यकीनी तौर ते जेको आहे IMF वाज़े तौर ते विफ़ाक़ी हुकूमत खे इहा बि हिदायत कंदे चयो आहे त पाकिस्तान जी रियल इस्टेट ऐं ख़ासि तौर ते जेके रियल इस्टेट में आम माण्हू जेके पैसा जेके चइजे कारे धन खे अछो धन करे वाइट करण जी कोशिशि कनि पिया, उन ते जेको आहे सो हिकिड़ो ज़ाब्तो ऐं उन लाइ को न को अहिड़ो मैकेनिज़म तयारु कजे जंहिंमें जेको आहे सो उन जी पकड़ाई थी सघे। इन सां गॾोगॾु अॼु ॻाल्हि कजे त पाकिस्तान वाज़े तौर ते अफ़गानिस्तान खे इहे वधीक सबूत ॾेई छॾिया आहिनि। पाकिस्तान में हाल ॾींहंनि में जेका दहशतगर्दी थी आहे उन में 14 दहशतगर्द जेके मारिया विया आहिनि, उन में वाज़े तौर ते अफ़गानिस्तान मां ट्रेनिंग याफ़्ता जेके दहशतगर्द जिन हमला कया आहिनि उन जा सबूत हिन वक़्तु पाकिस्तान अफ़गानिस्तान खे ॾेई चुको आहे ऐं ख़ासि तौर ते पाकिस्तान वाज़े तौर ते अफ़गानिस्तान खे वक़्तनि वक़्तनि चवंदो रहियो आहे त तव्हांजी सरज़मीन पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ु इस्तेमालु थिए पई ऐं हाली ॾींहंनि में जेका दहशतगर्दी जी लहर आहे उन में बि किथे न किथे अफ़गानिस्तान ऐं TTP बराह रास्त जेको आहे सो इन्वॉल्व आहे। इन सां गॾोगॾु पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऐं पंजाब ऐं ख़ासि तौर ते विफ़ाक़ी हुकूमत जे जेके तहफ़ुज़ात हुआ उन लाइ अॼु वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ सां मुलाक़ात रिथियल हुई, जेका अॼु जेको आहे सो उहा मुलतवी थी वई आहे। उहा अॻिते मुलाक़ात कहिड़े वक़्त ते थी इहो वॾो अहम सुवालु आहे, पर तय आहे त पोयनि ॾींहंनि में सदर पाकिस्तान आसिफ़ अली ज़रदारी जेको आहे सो पंजाब जी क़यादत यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी क़यादत उन जे साम्हूं शिकायतुनि जा जेके आहिनि अंबार लॻाए छॾिया हुआ त असांजा कम असांजा फंड ख़ासि तौर ते पंजाब ऐं विफ़ाक़ मां न पिया मिलनि, इन जे करे पंहिंजे हल्कनि में ओड़ी रीति असां डिलीवर नथा करे सघूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा जेके वोटर आहिनि या हल्के जा जेके वोटरनि जिन एतमाद करे असांखे वोट ॾिनो आहे, पंजाब में कोशिशि कई पई वञे त असांखे भित सां लॻाए पियो वञे, पर सदर ज़रदारी चयो त असांजी मजबूरी आहे छाकाणि त हिन वक़्तु जेका हुकूमत आहे उहा इत्तेहादी ऐं उन जी हुकूमत जी सपोर्ट करणु वॾी ज़रूरी आहे। पर बिलावल भुट्टो इहो अॼु फ़ैसिलो कयो हो फ़ैसिले जी घड़ी में त वज़ीर आज़म पाकिस्तान सां मुलाक़ात करे उन जे साम्हूं मुख़्तलिफ़ जेके शिकायतूं आहिनि उहे साम्हूं रखबियूं। ॿिए तरफ़ जेके छक नालनि वारी रिथा आहे उन ते बि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विफ़ाक़ सां हिन वक़्तु किथे न किथे नाराज़ नज़र अचे पई। अहिड़ी रीति वरी जेको आहे सिंध जे कुंड कुड़च में बशमूल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमामु धुरियूं एहतजाज कनि पियूं त इहे छक नाल जेके आहिनि जेके दरियाए सिंध मां चोलिस्तान खे आबाद करण जे लाइ कढिया पिया वञनि उन्हनि खे हरगिज़ जेको आहे सो ठाहिणु न ॾिनो वेंदो ऐं न इन ते आमदा थींदासीं। इन सां गॾोगॾु अगरि ॻाल्हि कजे त पाकिस्तान जे अंदरि माह रमज़ान जे महीने में जेको आहे सो चइजे त हिन वक़्तु महंगाई जेका आहे उहा उरूज ते पहुतल आहे। विफ़ाक़ी पैकेजिस जा ऐलानात विफ़ाक़ ऐं सूबनि जा जेके ऐलानात आहिनि उहे अधूरा जो अधूरा आहिनि, पर पैकेजिस साइड ते वञे अटो चइजे गिहु चइजे खाइण पीअण जूं शयूं त महांगियूं आहिनि ई आहिनि, पर उन सां गॾोगॾु चइजे त जेका गैस जेका वॾी ज़रूरी आहे उहा शहरी आबादियुनि में जिथे घणी क़दुरु जेको आहे सो सहरी ऐं इफ़्तार जे टाइम ते उहा बि हिन वक़्तु आम माण्हुनि खे न पई मिले। वॾा शहर मुतासिर त आहिनि ई आहिनि, पर नंढा शहर बि जेको आहे सो सिंध जा ऐं बलूचिस्तान जा पंजाब जा KP जा मुतासिर आहिनि। छा चइजे त इहो ॼाणी वाणी हथी वठी करे इन गैस जेका डिस्ट्रीब्यूशन आहे उनखे जेको आहे सो ख़राबु कयो पियो वञे या वरी वाक़ई इहो हिकिड़ो अहिड़ो को मसइलो आहे। ॿिए तरफ़ चइजे त बिजलीअ सां गॾोगॾु जेके ज़िले इंतिज़ामियूं आहिनि उहे उन लाइ बि चयो वियो हुयो त ख़ासि तौर ते वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह, मरियम नवाज़ या परी जेको आहे सो बलूचिस्तान ऐं KP के वज़ीर आला जे तरफ़ां त सूबाई प्राइस कंट्रोल जेके इदारा आहिनि DCs आहिनि ACs आहिनि उहे कनि, पर उहे बि ओड़ी रीति जेको आहे सो ग्राउंड ते नज़र न पिया अचनि। इहे वॾा अहम सवाल आहिनि। अॼु जेको आहे सो हिन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मूंसां स्टूडियो में मौजूदु आहिनि
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा रुकन सिंध असेंबली में आहिनि, सीनियर सियासतदान आहिनि डॉक्टर सोराब खान सरकी साहब। अवांखे पंहिंजे प्रोग्राम में भलीकार पियो चवां, वॾी महिरबानी, अवां वक़्तु कढियो मुंहिंजे प्रोग्राम जे लाइ। हिन सां गॾोगॾु असां सां मौजूदु आहिनि मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब, वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि। अवांखे बि पंहिंजे प्रोग्राम में भलीकार पियो चवां। अॻूणे एमएनए आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां अवां जो तालुक़ु आहे। नुसरत वाहिद साहिबा, अवां भी असां सां वीडियो लिंक ते मौजूद आहियो। अवां टिनी मेहमाननि जी वॾी महिरबानी फैसले की घड़ी में। सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगा। मिर्ज़ा साहब फरमाइएगा कि आज तय है कि फैसले की घड़ी में पाकिस्तान की अफवाज वक्तन वक्तन जितनी जो है कुर्बानियाँ दे रही हैं वो बड़ी अहम हैं, मगर जो हालिया दिनों में जो दहशतगर्दी की लहर है, ख़ास तौर पर अगर बात करें कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन में 14 दहशतगर्दों को मारा और उसमें वाज़े तौर पे अभी तो एविडेंस आ गए हैं कि उनका ताल्लुक जो है अफगानिस्तान से है, अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही है। मिर्ज़ा साहब। हाँ जी, देखिए ये बड़े अफसोस की बात है कि हमने जितना साथ अफगानिस्तान का दिया है और उनकी हुकूमत का दिया है, आज अगर वो वहां पे हुकूमत कर रहे हैं तो इसका क्रेडिट जो है पाकिस्तान को जाता है। मगर मुतअद्दिद बार उनको ये कंप्लेन करने के बाद कि आपकी सरजमीन जो है वो पाकिस्तान के ऊपर यूज हो रही है, अभी तक उन्होंने उसके ऊपर कुछ एक्शन नहीं लिया। ये जो पाकिस्तान को आके दहशतगर्दी यहाँ पे कर रहे हैं, मगर पाकिस्तान ने एक अच्छी चीज ये की है कि इस मसले को यूनाइटेड नेशन में भी पाकिस्तान लेके गया है। यूनाइटेड नेशन ने भी, यूएन ने भी इसको कंडेम किया है तालिबान हुकूमत को कि ये जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी हो रही है ये आपकी सरजमीन से हो रही है और आपकी पुष्पनाई से हो रही है। और अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन को भी पाकिस्तान ने इसकी शिकायत की है, जिसके बाद आपने देखा है कि सदर ट्रंप जो थे उन्होंने एक बड़ा सख्त बयान भी दिया है जिसमें ये कहा गया है कि जनाब जो हथियार छोड़ के गए थे वो हम वापस उनसे लेंगे। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा इनको ख्याल करना चाहिए। और इसके अंदर ये दहशतगर्दी जो है, पाकिस्तान ने एक बार इसका जवाब भी दिया था जब हमारे एयरफोर्स ने वहां पे जाके दहशतगर्दों के ठिकानों को जो था वो निशाना बनाया था और समझा ये जा रहा था और ये थोड़ा सा उम्मीद की जा रही थी कि उसके बाद सेंस प्रिवेल करेगी और फिर ये हमले जो है रुक जाएंगे, मगर उसके अंदर कोई कमी नहीं आई है। और बाकायदा वहां पे दहशतगर्दियों की पनाहगाहें भी हैं, ट्रेनिंग कैंप्स भी हैं, लोगों को ट्रेन किया जा रहा है, उनको ब्रेन वॉश किया जा रहा है और उनको पाकिस्तान भेजा जा रहा है। ये जितनी भी पाकिस्तान के अंदर सुसाइड बमिंग वगैरह केपीके के अंदर वगैरह हुई है, इसके अंदर सब जो है वो अफगानिस्तान को मतलब उनकी रजामंदी इसके अंदर शामिल थी। मगर आजकल अफगान हुकूमत भी ये जो है बड़ी प्रॉब्लम का शिकार है। आपस में भी जी उनके बहुत ज्यादा इख्तलाफात बढ़ गए हैं। एक ग्रुप है जो नहीं चाहता कि पाकिस्तान में ये चीज हो और उनको समझाया जा रहा है, मगर दूसरा ग्रुप जो है वो इस चीज को सुनने को तैयार नहीं है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर यूनाइटेड नेशन और अमेरिका का ये प्रेशर रहता है, अगर हम ये सोचते हैं कि ये चीज हो रही है, तो हमें राइट है अपनी सेल्फ डिफेंस के अंदर कि हम अफगानिस्तान में जाके इन ठिकानों को एक बार फिर निशाना बनाएं, ताकि इन्हें एक पता लगे कि अगर इस तरह की चीज को करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं। जी अच्छा, मैडम आपकी जानिब आऊँगा। समझती हैं कि वाकई जो है रोज़ावल से जो है हम कहते रहे हैं, और ख़ास तौर पर आज अगर बात करें कुलभूषण यादव जैसा जो हमारे पास हिंदुस्तान का रॉ का एजेंट मौजूद है, उसको भी 10 साल आज कंप्लीट हुए हैं, आलमी अदालतों में गए हैं, दुनिया को बता चुके हैं, और आज भी जो है दहशतगर्दी जो हो रही है वो सरजमीन जो है अच्छा, मैं कोशिश करूंगा कि आपकी आवाज कट रही है, कौन है यू? अच्छा, अब मेरी आवाज आ रही है? अच्छा, दोबारा कोशिश करें। मैं डॉक्टर साहब की तरफ जा रहा हूं, कोशिश करें, नहीं तो फिर मैडम को टेलीफोन पे ले लें तो उनके सामने भी सवाल रख जी, अभी आ रही है। जी, अब आ रही है मैडम? अब आ रही है जी, चलें। मैं डॉक्टर साहब, आवाज आ रही है? अच्छा, बहुत शुक्रिया मैडम। क्या समझती हैं कि दहशतगर्दी के जो ये मामलात हैं, और खास तौर पर जो हालिया दिनों में दहशतगर्दी की रहल पाकिस्तान में, और 14 दहशतगर्द जो हलाक हुए हैं, जिनको मारा गया है, जहन्नम हासिल किया गया है, तो उसमें तो अब एविडेंस आ गए हैं कि जी अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, उनका ताल्लुक भी अफगानिस्तान से है। तो समझें कि अब दहशतगर्दी के लिए कोई मुश्तरका तमाम सियासी पार्टियों ने मिलकर इस पाकिस्तान को इस दहशतगर्दी से बचाना है।
جی میڈم اچھا کوشش کرے فون. اچھا میں ڈیفینیٹلی یہ اس طرح کی چیز ہے کہ جس کے اوپر بالکل ان کو پاکستان میں لے کے آنا ہی نہیں چاہیے تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے عمران خان صاحب کی جماعت کے وقت میں جب ہم حکومت میں تھے اس وقت باجوہ صاحب نے وہ کیا تھا کہ ان کو لے کے آنا چاہیے, یہاں سوات میں لا کے دوبارہ بسانا چاہیے. اس پہ خان صاحب نے بہت سختی سے منع کیا تھا, بلکہ اس کو سامنے رکھا. ان سب نے یہی کہا تھا کہ ان کو یہاں پہ نہیں لانا چاہیے یہ جلد ابھی. اور لیکن باجوہ صاحب نے بات نہیں سنی اور وہ ان لوگوں کو بلائے اور لا کے ان کو یہاں پہ سیٹل کیا دوبارہ سے. اب اس کے اثرات ہمیں نظر آ رہے ہیں. یہ لوگ جو تخریب کار ہیں ان کے ساتھ جو مرضی لوگ انہوں نے اسی طرح رہنا ہے, اسی طرح بہیو کرنا ہے, کیونکہ شاید ان کی کمائی اسی میں ہے کہ اپنی جانیں دیتے ہیں, دوسروں کی جانیں لیتے ہیں, ملک میں اس قدر تشدد دہشت پھیلاتے ہیں کہ ہر بندہ جو ہے وہ بیچارہ خوفزدہ ہوا ہوتا ہے. اب دیکھیں جب یہ لوگ حملہ آور ہو رہے ہوتے ہیں ان سے پہلے وہ جگہ بالکل ایسے کر دیتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی آ نہیں سکتا, جا نہیں سکتا, میڈیسن تک نہیں جا سکتی لوگوں کے پاس, بہت برے حالات ہو جاتے ہیں. تو پھر ظاہر ہے کہ پھر ہماری فوج جو بیچاری ہمیشہ سے قربانیاں دیتی رہی وہ پھر آگے بڑھتے ہیں اور پھر وہ ایکشن لیتے ہیں, جس کے نتیجے میں جیسے ابھی آپ بھی بتا رہے ہیں کہ 14 دہشت گردوں کو مارا گیا. تو یہ کام ہونا ہی نہیں چاہیے. وہ یہاں سے یہاں تک پہنچتے کیسے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں کہ چائنا کے جب یہاں پہ کراچی میں وہ گاڑی میں جب لے کے آ رہے تھے اسلحہ, تو وہ کیسے پورا پتہ نہیں کہاں سے شروع ہوئے ہوں گے اور کہاں سے کہاں تک پہنچے ہوں گے اور کیسے وہ اپنے ٹارگیٹ پہ پہنچ گئے. اس کا مطلب ہے کہ ویجیلنس میں کہیں نہ کہیں کمی پائی جا رہی ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی آئے دندناتا ہوا اور آ کے وہ ہمارے ملک میں واقع کر دے, لوگوں کو مار دے یا کچھ اور طریقے اختیار کرے. تو اس کے لیے جو ویجیلنس ہے اس کے اوپر بہت زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. آپ نے کیا ہوگا کہ صحیح کوشش کریں کہ میڈم کی آڈیو کلیئر ہو تو پھر ان سے بات کریں. ڈاکٹر صاحب میں آتا نہیں دس انسان ہم لوگ تھے کہیں پہ کوئی دہشت. ڈاکٹر صاحب ان وقت اگر صورتحال ॾिसूं تو بڑی اہم ہے. اس وقت اگر صورتحال ان وقت اگر صورتحال ॾिसूं تو بڑی اہم ہے. دہشت گردی تھے پئی پر ایویڈنس ॾियूं पिया. अॼु पुलभूषण यादव जी ॻाल्हि कयो त 10 साल कंप्लीट थिया आहिनि, असांजी क़ैद में आहे, रॉ एक्टिविटी करे पई, रॉ फंडिंग करे पई, TTP खे करे पई, सबूत साम्हूं अचनि पिया. इन जे बावजूद भी जेको आहे सो अफ़वाज पाकिस्तान, सिविल सोसाइटी, वकला, सहाफ़ी, ॿिया जेके तंज़ीमूं आहिनि असांजूं मुल्क जे अंदरि मज़हबी, सभिनी क़ुर्बानी ॾिनियूं आहिनि दहशतगर्दी जे ख़िलाफ़. पर हाणे त जेको आहे सो चइजनि था इनफ इज़ इनफ, एविडेंस मौजूदु आहिनि, दहशतगर्दी थिए पई. अफ़गानिस्तान जे अंदरि हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे कीअं पिया ॾिसो सर? बिल्कुलु तव्हां जेकी सूरत हाल आहे इहो हिकिड़ी उमेदु हुई त जेकॾहिं का तालिबान जी हुकूमत आई उन अफ़गानिस्तान में शायदि हालात बहितर थींदा. ऐं जेको रिपोर्टिंग आहे उतां जी त उते कुझु टाइम अॻु में त काफ़ी जेको अमन अमान हुयो ऐं टोटली महसूसु ईअं थिए पियो त पूरे अफ़गानिस्तान ते उनजो कंट्रोल्ड आहे. ऐं फेसबुक ते वग़ैरह जाॾे काॾे जेकी नज़र अचे पियो उन में इहो ज़ाहिर थिए पियो त उते बाक़ाइदे माना अमन अमान बि आहे. पर तव्हांखे पाण ख़बर आहे त उन में हिंदुस्तान तमामु घणो उते इन्वेस्टमेंट करे पियो. उन जे करे जेकी आहे सूरत हाल पाकिस्तान में ख़ासि करे जेको आहे ख़ैबर पख्तूनख्वा या जेको आहे लहर आई आहे कोटिया बलूचिस्तान ऐं पूरे पाकिस्तान जे अंदरि, त इहा सूरत हाल ॾाढी ख़राबु आहे. ऐं वॾे अफ़सोस जी ॻाल्हि इहा आहे त जेके रिपोर्ट्स अचनि थियूं त उन में ईअं महसूसु थिए थो त शायदि उन में जेकी उतां जी हुकूमत आहे उन जी पशपनाई या उन जो कंट्रोल न हुजे. पोइ त खणी चइजे त उन जो कंट्रोल कोन्हे, शायदि पंहिंजे लेखे का TTP या ॿिया जेके दहशतगर्द अंदरि अची करे हिते कारवायूं करनि था. पर उन जा छाकाणि त नज़र अचे थो त उते उन्हनि जो सुठो कंट्रोल आहे. ऐं कंट्रोल जे हुजण जे बावजूदु जेकॾहिं कंहिं बि क़िस्म जी का कारवाई पाकिस्तान में थिए थी पोइ उन में इहो सम्झो वेंदो त उन में जेकी तालिबान हुकूमत आहे उहा उन में इन्वॉल्व आहे. तव्हांखे पाण ख़बर आहे त जनरल ज़िया खां वठी असां जेको बि हिते भोॻियो आहे या जेकी तकलीफ़ आई आहे उहो चाहे क्लेशनकोफ कल्चर हुजे, हीरोइन हुजे या जेको मनशियात हुजे, उन जे बावजूदु तव्हां पाण मां इहो तव्हांखे ॿुधायां त असांजा वॾनि पहिरियों जॾहिं पाकिस्तान ठहियो त हिते महाजरीन आया हिंदुस्तान खां, उन्हनि वॾी क़ुर्बानी ॾेई करे उन्हनि खे स्पेस ॾिनो, पंहिंजा घर ख़ाली करे ॾिना, उन्हनि जी ख़िदमत कई, उन्हनि खे भाउ बणायो. ऐं अहिड़ी तरह जेको असां पंहिंजे टेन्यूअर में मुंहिंजी जेकी एज आहे उन में असां पाण जॾहिं इहो अफ़गान वार ॾिठीसीं
त पोइ जेके उतां जेके असांजा पठाण भाइर भेनरियूं असांजूं उते आयूं त असां इन में बि ख़ासि करे पाकिस्तान ऐं सिंध में असां पंहिंजो उन्हनि खे भरपूर साथ ॾिनोसीं, उन्हनि जी मदद कईसीं, पंहिंजा घर खोले ॾिनासीं ऐं हर तरह जी उन्हनि जी असां हॉस्पिटेलिटी कईसीं। पर अफ़सोस सां इहो ॻाल्हि करणी पए थी, उन में असांजो को कसूर कोन हो। उन में रशिया अची करे उन कब्ज़ो कयो अफ़गानिस्तान ते। पर छाकाणि त असांजो पाकिस्तान उन सां बॉर्डर ते आहे त पाकिस्तान बि उन में इफेक्ट थिए पियो, त पोइ उन्हनि जी बि इहा हिकिड़ी ख़्वाहिश हुई अफ़गानिस्तान जी त रशिया हिते कब्ज़ो न करे। असांजो बि पंहिंजी जाइ ते इहो मफ़ाद हुयो ज़रूर त जेकॾहिं रशिया हिते आई आहे त थी सघे थो सुभाणे पाकिस्तान जे तरफ़ मूव करे। बहरहाल उहा हिकिड़ी वॾी मुसीबत हुई, उन मां जान छुटी ऐं उन खां पोइ मुख़्तलिफ़ वक़्तनि में हुकूमतूं आयूं आहिनि। हाणे बि अफ़गान जेकी हुकूमत आहे उन खे इहो सोचणु खपे, उन में जेकॾहिं उन्हनि खे हुकूमत मिली आहे त सही तरीक़े सां हुकूमत करनि ऐं जेके पाड़ेसरी मुल्क आहिनि ख़ासि करे वरी उन खां पोइ तव्हां पाण ख़बर आहे त अमरीका वारो जेको आयो वाक़ियो, उन में बि काफ़ी जेके आहिनि अफ़गान महाजरीन हिते आया। ऐं हाणे इहा जेकी कहानी आहे तक़रीबन 40 सालनि जे लॻभॻि अची करे पहुती आहे, 40 सालनि खां वठी हिते काफ़ी जेके हाणे त ट्रम्प बि चई छॾियो, जीअं मिर्ज़ा साहब ॻाल्हि कई, इहा वॾी ख़बर बि अहम आहे आलमी सतह ते त जेके जो बाइडन इंतिज़ामिया जेको उते असलो छॾियो उहो उनजी वॾी गलती हुई ऐं उहो असलो हाणे असांजे ख़िलाफ़ इस्तेमालु अॻे इहे क्लेशनकोफ AK-47 असां ॿुधी न ईसीं, वरी जॾहिं इहो तव्हां रशिया वियो त AK-47 पाकिस्तान में अची वई, पोइ एॾा वॾा हिते ख़तरनाक क़िस्म जा वाक़िया थियण लॻा। तव्हां बिल्कुलु सही चओ था। हाणे अमरीका एॾो वॾो मुल्क आहे, उनखे बि इहो सोचणु खपे त कंहिं तरीक़े सां जीअं रेस्क्यू करनि पिया, एॾो असलो ऐं एॾो सामान ॾेई करे विया आहिनि। हाणे तव्हां पाण अंदाज़ो लॻायो त इहो जेके बि आहिनि उनजा बॉर्डर वारा जेके बि मुल्क आहिनि उन्हनि जे ख़िलाफ़ इस्तेमालु थी सघे। बिल्कुल इन के खिलाफ थी। तो मिर्ज़ा साहब आपकी जाने मांगूंगा, बड़ा अहम दूसरा आज का जो है वो है IMF का वफ़द पाकिस्तान में। सर, बड़े कड़े शराइत जो है आज भी IMF ने आपके सामने रखे हैं। ख़ास तौर पर बात करें तो प्रॉपर्टी के हवाले से कि जो है जो अमूमन हम देखते हैं पाकिस्तान के अंदर जो ब्लैक मनी होती है वो वाइट मनी प्रॉपर्टी में ही होती है और प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त में होती है। तो सर, क्या ये मॉनिटरिंग सिस्टम या फिर IMF की जो शराइत हैं मज़ीद जो किस्त मिलनी है उस पर आप पूरे उतरेंगे सर, या फिर आगे मसले होंगे कोई? मिर्ज़ा साहब, बात नहीं है। ये एक नॉर्मल एक विजिट है जो रिव्यू के लिए होती है कि एक साल के अंदर जो हमने वायदे किए थे उसमें हम कहाँ तक पूरे उतरे हैं। और मैं आपको बताता हूँ कि बहुत बेहतरी आई है हमारी इकोनॉमी के अंदर। आप देखें इस एक साल के अंदर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हमने उनसे जो भी वायदे किए थे वो सब पूरे हो गए। एक आध जगह कुछ हम मतलब अभी भी लैकिंग है हमें, मगर दूसरी जगह हमने उसको कंपनसेट किया है दूसरी जगहों पे। जैसे सबसे बड़ी चीज मैंने आपको बताया है कि पहली बार पाकिस्तान की तारीख में ऐसा हुआ था कि हमने 13 ट्रिलियन यानी कि 13,000 अरब का टारगेट रखा था रेवेन्यू का, जो पहले टारगेट से जो 9 बिलियन था उससे 40% ज्यादा था। पूरी दुनिया में कभी इस तरह नहीं होता कि एक साल में आप अपने रेवेन्यू को 40% इंक्रीज कर लें, ज्यादा से ज्यादा 10-15%, मैक्सिमम 20% होता है। तो हमने काफी हद तक 13 ट्रिलियन नहीं हुआ मगर हम शायद 12 ट्रिलियन के करीब जो है हम अचीव कर लेंगे, जो कि एक पॉजिटिव चीज है। मगर उसके मुकाबले में क्या हो रहा है कि अगर हमारे रेवेन्यू में हमारा टारगेट थोड़ा सा मिस हुआ है, थोड़ा सा हमारी रेमिटेंसेस जो है उसके अंदर बहुत हमारी इजाफा हुआ है, हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ है, हमारी IT की एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा हुआ है, हमारे जो हमने टारगेट्स रखे थे वो हमने उससे ज्यादा परफॉर्मेंस उनके दी। और सबसे बड़ी चीज जो होगी वो करंट अकाउंट डेफिसिट जो था वो हमारा नील हो गया है। करंट अकाउंट डेफिसिट ये होता है कि पाकिस्तान जितना इंपोर्ट करता है और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट और रिमिटेंसेस को जब हम वो करते हैं तो एक वक्त था कि साल का हम 15 बिलियन जो था वो करंट अकाउंट डेफिसिट आ रहा था, जो कि इस वक्त तकरीबन खत्म हो गया है। उसके बाद हमने उनसे वादा किया था कि जी हम ये प्रोविंसेस जो हैं वो टैक्स लगाएंगे एग्रीकल्चर के ऊपर, वो भी आपने देखा है उसके अंदर हो गया है, दूसरी चीजें भी। तो इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम, आप देखेंगे कि शायद एक हफ्ते के लिए वो यहाँ आएंगे और ये ट्रेंच पाकिस्तान को मिल जाएगी। क्योंकि IMF की भी सरबराह जो थी कुछ अर्से पहले, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट में ये कहा था कि पाकिस्तान की मईशत में बहुत ज्यादा बेहतरी आई है। हमारे रिजर्व्स देख लें, लास्ट ईयर जब हमसे बात कर रहे थे तो हमारे 4 बिलियन के रिजर्व हुआ करते थे, आज
हम 13-14 बिलियन के लेवल से पहुंच गए हैं। कमर्शियल बैंकों के पास $6 बिलियन जो हैं, और हमारे जितने भी दोस्त ममालिक हैं, जिसमें सऊदीया था, जिसके अंदर यूएई था, जिसमें चाइना थे, उन्होंने अपने तमाम भी जितने लोन थे उनको रोल ओवर कर दिया। यानी कि उन्होंने जो पाकिस्तान के पास अपने डिपॉजिट रखे थे उसको रोल ओवर कर दिया, तो इस तरह पाकिस्तान को उनको पे नहीं करना पड़ा। तो हमारी मईशत बड़ी बेहतरी के अंदर है। इस वक्त हमारी इन्फ्लेशन जो है वो तकरीबन ना होने के बराबर है, बल्कि पाकिस्तान की मिसालें दी जा रही हैं पूरी दुनिया में। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, अगर मैं आपको बतलाऊं कि इस मिर्जा साहब जो इस वक्त सूरत हाल आप बता रहे हैं वो तो सुन के मुझे भी और देखने वालों को तो बहुत ही खुशी महसूस हो रही होगी, और हम समझ रहे होंगे कि अल्लाह करे पाकिस्तान जिस रास्ते पे और जिस ट्रैक पे आप लेके जा रहे हैं इसी पे चले, मगर ये चीज़ आम लोगों तक इनके जो असरात कहें या उनकी जो चीज़ें कहें उन तक क्यों नहीं पहुँच रही? आप आज भी जो है वफाकी वज़ीर इत्तलात जो है वो कह रहे हैं कि देखें कि अल्लाह का शुक्र है कि महंगाई जो है सिंगल डिजिट में चली गई है, मगर इस वक्त जो है आज माह रमज़ान के महीने में लोग जो है बड़ी ज़िंदगी अजीब ही गुजारे हैं। तो कहने का मकसद ये है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और आपकी बात में बड़ा वजन है, मगर मैं आपको एक चीज बतलाऊं कि इसमें थोड़ी सी गलती है हमारे ताजिर हजरात की भी है, जो रमजान के अंदर विंडफॉल प्रॉफिट जो है वो कमाते हैं। देखिए दुनिया में क्या होता है कि मैं कई बार यूरोप में भी था, क्रिसमस के वक्त में आप यकीन करें वहाँ पे चीजें क्रिसमस के वक्त में सस्ती हो जाती हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में जब ईद बकरा ईद रमजान आते हैं तो लोग क्या होते हैं कि जखीरा अंदोजी शुरू कर देते हैं। इसके ऊपर बड़ा सख्त इस बार एक्शन लिया गया है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने खास तौर पे चीनी के लिए ये कहा है कि जो कोई भी जखीरा अंदोजी इसकी अंदाजी करेगा उसके खिलाफ बहुत सख्त कदम लेंगे, उनको अरेस्ट किया जाएगा। और आप देखेंगे क्योंकि इस वक्त क्या हो रहा है कि ये तमाम चीजें शुरू हो गई हैं, जैसे चीनी जो है उसकी जखीरा अंदोजी जो है वो शुरू कर दी गई है, और दूसरी की चीजों की जो रमजान में होती हैं। दूसरी चीज ये हो रही है कि जी ये फल फ्रूट जो हैं इनके भी प्राइसेस ऑलमोस्ट डबल हो जाते हैं रमजान के अंदर। तो मैं अपने ताजिर हजरात से यही कहूंगा कि खुदारा आप प्रॉफिट कमाएं, मगर रमजान की एडवांटेज मत लें और अपने प्राइसेस को इतना नहीं करें कि जो लोग हैं उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। सर एक तो दो चीज़ें हैं, चले ठीक है, ये तो वो ताजिर हजरात हैं, वो ज़िला इंतज़ामिया और सूबा इंतज़ामिया और वफाकी इंतज़ामिया को उस पर इम्प्लीमेंट करवाना चाहिए, मगर उसके साथ साथ जो महंगाई की शरह जो आप डिजिटल से उसमें बता रहे हैं, सिंगल डिजिट में बता रहे हैं, वो नहीं है, ऐसा तो हरगिज़ नहीं है, जो कि नज़र नहीं आ रही। दूसरी बात कि इस वक्त गंदम की बात करें तो गंदम का फसल अब आना तो है, वो जुल्म ये है कि अब आज भी गंदम के रेट जो है वो मिल नहीं रहे। तो बरह रास्त जो आम जो हारी है उससे जो वाबस्ता जो उसकी जो इनकम सोर्स है वो एक तरफ से वो बढ़ नहीं रही, दूसरी तरफ महंगाई बढ़ रही है। तो ये बहुत सी चीज़ें हैं। नुसरत भाई साहब आपकी तरफ आऊँगा, आपको लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि जो PMLN या वफाकी हुकूमत या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबाई हुकूमत खासतौर पर माह रमज़ान के महीने में और IMF से जो मजीद कर्जा लेने जा रहे हैं, कुछ फ़र्क आया है? आपको कुछ नज़र आ रहा है? सलीम भाई साहब को जो तस्वीर दिखा रहे थे उसमें तो लग रहा था पाकिस्तान में दूध नहर की शहर और दूध की नहरें बहना शुरू हो गई, क्योंकि आप बाहर निकल जाएं जरा सा आप हैरान होंगे। जो फूड पैकेज जो हम लोग गरीबों को दिलाते थे कि पहले वो 3,000 में 3,500 में बहुत अच्छी चीजें आ जाती थी, अब 7,000 और 8,000 में वो पैकेज। तो मुझे बताएं गरीब आदमी के लिए कब इनकी तरफ से कोई अच्छी चीज होगी? ये सिर्फ बातें बनाने के लिए काफी है। अगर ये यूरोप की और अमेरिका की मिसालें दे रहे हैं तो वहां पे वो इवन रमजान में मुसलमानों के लिए चीजें आती से कम कर देते हैं कीमतें। यहाँ पे तो आपको बताया रमजान आने से एक हफ्ता पहले से कीमतें जिस तरह बढ़नी शुरू हो जाती हैं, गरीब का जीना हराम हो गया है। रोजाना के हिसाब से लोग खुदकुशियां कर रहे हैं और किस तरह भी जाने दे रहे हैं कि उनके पास 3 वक्त 2 वक्त से 1 वक्त भी नहीं रह गया खाने को। तो लोग किस तरह जिएंगे मुझे बताइए आप। ये सिर्फ कहने का आपको बताऊं कि एक महीने में प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंटर बैंक से 87 अरब रुपए लिए हैं, यानी एक दिन का 3 करोड़ रुपए ये कर्ज है अपने बैंकों से। जो बाहर से लिया जा रहा है वो तो लिया ही जा रहा है। तो मुझे बताइए वो पैसा कहाँ जा रहा है, किधर कौन से गरीबों के ऊपर लगाया जा रहा है जिससे उनकी जिंदगी आसान हो? मुझे बताएं। ये सिर्फ कहने की बात है कि इकोनॉमी इधर पहुंची, इकोनॉमी उधर पहुंची, इकोनॉमी 0.29 पे है इस वक्त।
میں آپ کی اپنی بات بتا رہا ہوں. جو دیکھنے والے ہیں تو اس سال تو ہم تو فروٹ کو خالی دیکھ رہے ہیں, کھا نہیں سکتے, کیونکہ عام بندہ جو ہے اس سے جو ہے فروٹ جو ہے وہ اس کی جو ہے پہنچ سے دور ہو گیا ہے. رہی بات جو ہے روزہ افطار اور سحر کے ٹائم پہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے گیس نہیں آ رہی. تو یہ جو چیزیں ہیں اب یہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ یہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتیں یہ کس طرح سے مینیج کر رہی ہیں کہ گیس مل نہیں رہی ہے, اور سلنڈر کے جو ہے گیس جو ہے ان کے بھی ریٹ بڑھ گئے. تو یہ تمام چیزیں جب مل جاتی ہیں تو انسان جو ہے سمجھ سے اس سے بالاتر ہوتا ہے کہ ماہ رمضان کے مہینے میں دیکھیں لوگ صبح تندور پہ لائنیں لگ گئی ہیں لوگ کی کہ وہ روٹی لے کے جائیں کسی طرح گھر میں بیٹھ کے وہ روزہ رکھ لیں. تو یہ لوگ ان چیزوں کے اوپر نہیں دیکھیں گے کیونکہ ان کی تو اپنی ظاہر جیبیں بھری ہوئی ہیں, ان کے گھر بھرے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, باہر بینک بھرے پڑے ہوں گے, جائیدادیں ساری باہر ہیں. تو ان لوگوں کو تو فرق نہیں پڑے گا چاہے وہ 1 روپے کی چیز 10 روپے کی ہو جائے یا 100 روپے کی ہو جائے, یا گیس ملے یا نہیں ملے, سلنڈر میں آ جائیں گے, دوسری والی گیس آ جائے گی جو کبھی جاتی نہیں ہے, کوئی اس طرح کی چیزیں ہو جائیں گی. تو اس سے تو ان کو فرق نہیں پڑے گا. فرق تو جس انسان کو پڑا ہے وہ غریب طبقہ ہے, ان کے لیے کب اور کس وقت اس ملک میں کچھ ہوگا. ایک پارٹی 50 سال سے, ایک پارٹی 30 اور 35 سال سے موجود ہے, لیکن وہاں تو صرف اپنے آپ کو نکھارنے اور سنوارنے اور اپنے یہ ہیلی کاپٹر لینے اور اپنی گاڑی کے ٹائر 3 کروڑ کے لینے اور اس طرح کے مکان بن رہے ہیں, گھر بن رہے ہیں, اتنے بڑے بڑے محل بن رہے ہیں. تو یہ اس سے فرصت ملے گی کسی کو تو کچھ ہوگا نا. جب لوگوں سے انٹرویو لیتے ہیں بچے بچائے یونیورسٹی میں جا کے اگر وہ کچھ بول دیتے ہیں تو پھر ان کو دھمکیاں شروع ہو جاتی ہیں, ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, اور پھر ساری عمر کے لیے وہ یا تو خاموش ہو جائیں گے یا پھر ملک چھوڑ کے چلے جائیں, باہر جا کے کشتیوں میں مرے ہو. تو یہ والے حالات ان کو چینج کرنے کے لیے یہ حالات چینج کرنے کے لیے ساتھ ہی رہیے گا. مرزا صاحب بھی ہیں, آپ بھی ساتھ رہیے گا, کیونکہ آج بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات ہونی تھی وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ, وہ بھی بڑا اہم ایشو ہے, تو اس پہ بھی بات کریں گے. مرزا صاحب کی طرف جاؤں گا, مگر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے مطالبات سر اپنے رکھنے جا رہے تھے آپ یا پھر قوم اور ملک کے رکھنے جا رہے تھے کہ جی مہنگائی ہے, ماہ رمضان کا مہینہ آ گیا ہے, گندم کے ریٹ نہیں ہے, سندھ میں جو ہے 6 کنال جو آپ نکال رہے ہیں وہ ہے. تو یہ تمام ایشوز تھے کہ پرائم منسٹر کے سامنے یہ تھے یا پھر اپنے ہی مطالبے تھے کہ جی پنجاب کے لوگوں کو جو ہے فنڈز نہیں مل رہے. دیکھیں آفتاب صاحب, بات یہ ہے کہ کینالز کا بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ زندگی اور موت کا سوال ہے سندھ کا. ہم پہلے دن سے منع کر رہے ہیں, اور بدقسمتی سے آپ کے پروگرام میں ہی میں نے کہا کہ یہ ہمیں شاید یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کا حصہ ہیں. پہلے جو لوگ آباد ہیں, کھا پی رہے ہیں, کچھ گزر سفر ہو رہا ہے, ان کو غیر آباد کر کے پانی اویلیبل ہے ہی نہیں, آپ پھر دوسری کینال بنائیں, تو یہ بڑی زیادتی ہے اور اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اور اس طرح کے استحصال ہوں گے تو اس کے نتیجے جو ہیں آپ کو پتہ ہے پہلے بھی بہت برے نکلے ہیں, اور پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی صورتحال, بلوچستان کی صورتحال, لیکن سندھ جو ہے وہ آپ کے ساتھ بالکل کھڑا ہوا ہے شانہ بشانہ. اور ہمیں فخر ہے کہ ہم یہ کہتے بھی ہیں, اون بھی کرتے ہیں کہ ہمارے جو سندھی تھے قائد اعظم محمد علی جناح, جن کا جرگ سے تعلق تھا, انہوں نے پاکستان بنایا, ہم نے پاکستان بنایا. ہم یہ فخر سے کہتے ہیں, اور ہم اس پاکستان کو جو ہے ہم کھونا نہیں چاہتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے چند لوگ جو ہیں اپنے مفاد کے خاطر اپنے جو ہے شارٹ مطلب کوئی ٹرم کے لیے یا جو ان کو صحیح سوچ نہیں ہوتی ہے اس پہ اسی پہ فوکس کر کے ٹیکنیکل نہیں ہوتے ہیں, اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں, اور ملک میں آپ کو پتہ ہے پھر یہ بد اعتمادی پھیلتی ہے جس کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. باقی کوئی میں آپ کو بتاؤں بالکل اس میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بالکل کوئی فرق نہیں پڑا ہے. یہ بتا رہے ہیں سنگل ڈیجٹ میں آ گیا ہے, کم ہو گیا. آپ مجھے بتائیں ایک چیز, ایک بتائیں, چینی بتائیں, آٹا بتائیں. خود میں ایگریکلچرسٹ ہوں, ہم نے ایگریکلچر ٹیکس یہاں پر کیونکہ اوپر سے حکم آیا فیڈرل گورنمنٹ, وہ بھی آئی ایم ایف کا ڈنڈا تھا. آپ کو پتہ ہے, آپ بھی میری طرح چھوٹے موٹے آپ بھی زمیندار ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ 50% پہلے ہم ہاری کو دے دیتے ہیں, اور پھر اس کے بعد پھر جو پہلے ٹیکس تھے, اور اتنے بیج پہ کھاد پہ ہم اتنا ٹیکس دیتے ہیں, 30-32 ٹیکس دیتے ہیں, اس کے باوجود آپ نے پتہ نہیں کتنے 30% پتہ نہیں کتنا ٹیکس لگا دیا. تو یہ بالکل ایگریکلچر ختم ہو جائے گا. بالکل یہ جو ملک ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ٹیکس نے ختم کر دیا, پھر آپ کے جو ہے جو کراپ ہوتی ہے اچھا اس پہ ریٹ نہیں ہے, سر وہی میں آپ کو پھر جو ہے پانی کا مسئلہ ہو گیا, پانی کا تمام چیزیں آگے اکٹھی ہوں گی. آفتاب صاحب دوسری ایک آپ کو گزارش کروں, آپ یہ مجھے آپ یہ بتائیں
کہ ہم گندم ہم کتنی 2500 ہم نے چاول کتنا سستا دیا ہے, مارکیٹ میں اتنا مہنگا کیوں مل رہا ہے؟ بالکل ہم نے خود یہاں پر اگایا ہے اور ہم نے نقصان کر کے ہمیں اتنا فائدہ نہیں ہوا ہے, ہم نے اتنا سستا بھیجا ہے, لیکن مارکیٹ میں وہی چیز ہم جو 2000 کی بیچتے ہیں مارکیٹ میں جائیں تو ہمیں 5000 روپے کی مل رہی ہے. تو یہ ایگریکلچر سسٹم کو پورا ختم کیا جا رہا ہے اور بالکل تباہی ہوگی. چلے سر آتے ہیں سر, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی آج پرائم منسٹر سے ملاقات ہونی تھی, میں نے وہ بھی سوال آپ کے سامنے بڑا اہم رکھا تھا کہ ملاقات میں صرف اپنے ہی مطالبات تھے یا پنجاب کے جو ہے اراکین کے جو ہے نہیں بالکل نہیں, ملاقات میں یہی تھے جو میں نے آپ کو گنا دیے. 6 کینال جو ہیں ہم اس پہ بڑے تحفظات ہیں اور یہ ہم نہیں بننے دیں گے, بڑا نقصان ہوگا, اس پہ تھے. اور مہنگائی پہ تھے, اور جو ملک کی صورتحال ہم نے تو قربانیاں جو دی ہیں یا قربانی دی ہے ہم نے اس لیے دی, ہم نے ساتھ دیا ہے کہ ملک کو ٹریک پہ لایا جائے نا. یہ تو نہیں ہے کہ آپ جو مرضی آئے پر کرتے پھریں اور اپنے فیصلے کرتے پھریں, اعتماد میں بھی نہیں لیں. مجبوری کیا ہے؟ ٹھیک ہے آپ جیسے صدر زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ملک اور قوم کو وسیع تر مفادات کے لیے جو ہے یہ ساری چیزیں برداشت کرنی پڑیں گی. آفتاب صاحب مجبوری یہ آپ کو پتہ ہے کہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس میں یہ صورتحال تھی, پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا تھا اور وہ ایک پولیٹیکل ان کا ایک طریقہ کار نہیں تھا, ایک سلو فلائی کر رہے تھے, اکیلے چل رہے تھے. ایون جو ہے وہ سینسیٹیو میٹنگیں ہوتی ہیں جو قومی سطح کی میٹنگیں جس میں آرمی اور جتنے بھی بیٹھتے تھے لوگ, اس میں بھی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے. اور ملک کی جو صورتحال تھی, اب یہ تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, یہ تو کم از کم آپ بھی کہہ سکتے ہیں, ہم بھی کہہ سکتے ہیں کہ ملک میں اسٹیبلٹی آئی ہے. لیکن جس طرح آپ نے سوال پوچھا مرزا صاحب سے, بڑا اچھا پوچھا کہ اسٹیبلٹی آئی ہے, سنگل ڈیجٹ میں بھی آ گیا ہے, آپ کے پاس ریزرو بھی اتنے بڑھ گئے, لیکن عام آدمی کا فائدہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ ہم عام آدمی کی بات کرنے کے لیے شہباز شریف سے بلاول صاحب ملنا چاہتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف اس وقت اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی ہے, آپ بھی حکومتی کی بینچوں پہ بھی مزہ لے رہے ہیں اور اپوزیشن کا بھی مزہ لے رہے ہیں. آپ آئینی عہدے بھی آپ نے رکھے ہوئے ہیں اور غیر آئینی بھی, جو بات ان کی ہے وہ کہتے ہیں کہ غیر آئینی ہے وہ ہم نہیں مانیں گے. میرے کا مقصد ہے کہ دونوں چیزوں میں نہیں, بات یہ تو نہیں ہے کہ مثال کے طور پر آپ نے مثال کے طور پر خدا نخواستہ ایک حمایت کر دی, اب جو بھی غلط کام کریں تو اس کا ساتھ دے سکتے ہیں. ہم ایک علیحدہ پارٹی ہیں, ہمارا ایک علیحدہ اپنا ایڈنٹی ہے, ہمارا ایک اپنا آئین ہے اور ہم لوگ اپنے آئین کے مطابق ہمیں ووٹ کرتے ہیں. ہم ان کو ایک پاکستان کے وسیع تر مفاد میں جو صورتحال تھی, جو بحران میں تھا, اسے نکلنے کے لیے ہم نے سپورٹ کی تھی. لیکن یہ ہے کہ اگر صحیح نہیں چلیں گے تو کسی وقت بھی ہم یہ سپورٹ واپس لے سکتے ہیں. سر کب لیں گے مرزا صاحب اگر یہ سپورٹ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی وقت ہم لے سکتے ہیں واپس اگر صحیح نہیں چلے تو سر سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ واقعی ان کی سپورٹ کی ضرورت بھی ہے, مگر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین سے لے کے اراکین صوبائی اور قومی اور سینٹ کے تمام لوگ جو ہے اس وقت وہ بزد ہیں, ناراض ہیں, خفا ہیں, کیسے راضی کریں گے مرزا صاحب؟ دیکھیے پہلے تو جب آپ مخلوط حکومت ہوتی ہے یا آپ کے پارٹنرز ہوتے ہیں, کولیجن گورنمنٹ ہوتی ہے, تو ڈفرینس آف اوپینین جو ہوتی ہے آپ صاحب وہ ایک نارمل چیز ہے. گھروں میں ڈفرینس آف اوپینین ہوتی ہے. آپ تو حکومت کی بات کر رہے ہیں, 2 بھائی رہتے ہیں گھر کے اندر, ڈفرینس آف اوپینین ہوتی ہے. اس بار بھی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جب ایکسپینشن ہوئی ہے ہماری کیبنٹ کے اندر تو پیپلز پارٹی سے بھی یہ پوچھا گیا تھا کہ آپ انٹرسٹڈ ہیں ہمیں جوائن کرنے میں کہ نہیں ہیں, مگر پیپلز پارٹی از مور کمفرٹیبل کہ وہ آئینی عہدے رکھ کے ہیں, مگر وہ نہیں آئے. انہوں نے کوئی ایسے نام نہیں دیے کہ ہمارے لوگوں کو کیبنٹ کا جو ہے وہ حصہ بنایا جائے. 1-2 ایشوز ہیں جس کے اندر ایک ایشو جو ہے جیسے بھی میرے بھائی نے کہا وہ پانی کی یہ جو نہر نکالی جا رہی ہے, پنجاب والوں کا یہ ہے کہ جی یہ ہم کوئی سندھ سے نہیں نکال رہے, ہمارا علاقے کا جو پانی ہے ہم اس کی وہ نکال رہے ہیں اور سندھ کے پانی کے اندر اس میں سے کوئی کمی سے واقع نہیں ہوگی. اور دوسرے تھوڑے سے اور بھی ایشوز ہیں اور میرا خیال ہے کہ ملاقات ہوگی. اور خاص طور پہ پرائم منسٹر صاحب بلاول بھٹو صاحب کو بہت لائک کرتے ہیں, ان کو پریز بھی کرتے ہیں. کراچی وہ کئی بار یہاں پہ آتے رہے ہیں, تو مجھے پوری امید ہے کہ ان چیزوں کو ریزالو کر دیا جائے گا جو چیزیں ہو رہی ہیں. دیکھیے جب معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے, دوسرا بھی میرے بھائی نے یہ کہا کہ جس طرح کے یہ فیبریکیٹڈ چیزیں ہیں کہ جی 2% پہ آ گئی ہے, یہ سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی ہے. دیکھیے یہاں پہ IMF کا عہدیداران بھی یہاں پہ بیٹھتے ہیں, یہاں پہ ورلڈ بینک کے بھی بیٹھتے ہیں, ایشین بینک کے بھی بیٹھتے ہیں,
آج کل آفتاب صاحب وہ زمانہ نہیں ہے کہ میں نے آپ کو مرزا صاحب میں نے فیبریکیٹڈ نہیں کہا، میں نے کہا میں نے کہا کہ اگر آئیں تو عام آدمی کو، یہ فیبریکیٹڈ میں نے نہیں کہا آپ نے۔ اچھا سوری، کسی نے یہ کہا تھا کہ اس طرح کی، دیکھیے یہ چیزیں، اب میں آپ کو بتلاؤں، میں خود ایک بزنس مین ہوں، آپ حیران ہوں گے کہ ہمارا ایک انٹرسٹ ریٹ جو تھا ایک وقت پاکستان میں 22% پہ چلا گیا تھا، یعنی کہ لوگوں نے کام چھوڑ دیا تھا، کوئی گھر نہیں بن رہا تھا، کوئی اسٹاک ایکسچینج نہیں چل رہا تھا، لوگ لے آ کے پیسے 22% پہ رکھ دیتے تھے۔ آج انفلیشن جب کم ہوتا ہے تو یہ ایک یارڈ اسٹک ہے کہ آپ کا انفلیشن جب کم ہوتا ہے تو آپ کا انٹرسٹ ریٹ بھی نیچے آتا ہے۔ آج انٹرسٹ ریٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 12% پہ آ گیا ہے، تو یہ میں نہیں ایکسپٹ کروں گا کہ کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ یہ اسی طرح کے بس جی کہہ دیا انہوں نے اور ان چیزوں میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ ابھی کوئی 10-15 دن پہلے پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر ایک پروگرام ہوا تھا جس میں مجھے بھی انوائٹ کیا گیا تھا اور بزنس مین بھی وہاں موجود تھے۔ آپ یقین کریں کہ اس وقت پاکستان میں جو بہتری آئی ہے ایک سال میں، اس کی مثالیں دوسرے کنٹریز میں دی جا رہی ہیں۔ اور دیکھیے اس وقت مہنگائی جو ہے وہ مرزا صاحب، اگر یہ پاکستان تحریک انصاف کی نصرت وائس صاحبہ سن رہی ہیں اور لوگ جو سن رہے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دوسرے ملکوں میں مثالیں دی جا رہی ہیں، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات ہضم نہیں ہو رہی کہ کس طرح کی مثالیں آیا ہے۔ ہمیں دیکھیے پازیٹیو چیزوں کو آفتاب صاحب تھوڑا سا اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے۔ مثلاً میں کر لیتا ہوں، آنیئر کر لیتا ہوں، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، مجھے بتائیے گا، ہم اس کو اپریشیٹ کر لیتے ہیں۔ مثلاً کس چیز کو اپریشیٹ کریں کہ جی یہ پازیٹیو چیز ہے جو وفاقی حکومت نے کی ہے اور بہت ہی اچھی ہے؟ آپ نے جو یہ تمام چیزیں میں نے بتلائی ہیں، میں فیڈریشن کا وائس پریزیڈنٹ رہا ہوں اور میں کبھی کوئی غلط آپ کو فگر نہیں بتلاؤں گا، مگر آپ کی ایک بات کو میں سیکنڈ کرتا ہوں اور ایگری کرتا ہوں کہ آپ کا یہ کہنا بالکل بجا ہے کہ اشتیاق صاحب جب سب چیزیں بہتری ہوئی ہے تو مہنگائی میں اس حساب سے کمی کیوں نہیں واقع ہوئی ہے۔ یہ بات جو ہے یہ میں آپ کی ایکسیپٹ کرتا ہوں، اور یہ اس وقت حکومت کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ دیکھیے ہمارے یہاں یہ عادت پڑ گئی ہے کہ ایک بار جو چیز بڑھا دیتے ہیں پھر ہم اس کو پرائس کو نیچے نہیں کرتے۔ کتنی بار ہمارے فیول کے پرائسز جو ہیں، ایک بار آج آپ 5 روپے بڑھا دیں فیول کے اندر، کل دیکھیں کرائے بھی بڑھ جائیں گے، تمام چیزیں بڑھ جائیں گی، ٹرانسپورٹیشن بھی بڑھ جائیں گی، مگر کل آپ 10 روپے کم کر دیں کوئی چیز نیچے نہیں آئے گی۔ تو یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ کسی طریقے سے اس چیز کو کنٹرول کرے، اور خاص طور پر رمضان کا جو یہ مہینہ ہے یہ بہت امپورٹنٹ مہینہ ہے۔ اس کے اندر میرے خیال ہے کہ ہمیں بڑا سختی سے چلنا ہوگا اور ہم دیکھیں کہ لوگ ذخیرہ اندوزی نہیں کریں مطلب، اور پرائسز اپنی مرضی سے نہیں بڑھائیں، کیونکہ ڈیمانڈ اور سپلائی جو ہے نا اس وقت اس کا یہ پرابلم ہو رہا ہے کہ جب ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے تو لوگ جو سپلائی کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے من مرضی کے پرائسز جو ہیں وہ فکس کر دیے ہیں۔ سر من مرضی کیا، ان کی مرضی ہے، من مرضی سے بھی اس سے ہٹ کے آپ کوئی لفظ یا جملہ استعمال کریں کہ جو چیزیں لینا ہے لیں، نہیں لینا ہے تو چلے جائیں، تو یہ تو صورتحال ہے کہ آپ لاسٹ ایئر ایک چیز بڑی اچھی ہوئی تھی، اور دیکھیں وہ مجھے لگ رہا ہے وہ ہونے جا رہے ہیں۔ لاسٹ ٹائم کچھ این جی اوز نے یہ اعلان کیا تھا کہ جی ہم فروٹ نہیں خریدیں گے۔ آپ یقین کریں کہ یہ پرائسز جو انہوں نے ڈبل اور ٹرپل پہ لے گئے ہیں، ان کے دماغ ٹھکانے آ جاتے ہیں، مگر ہم نے بھی اس کے اندر تھوڑا سا ساتھ دینا ہوگا۔ اگر ایک دن میں اپنے گھر فروٹ نہیں کھاؤں گا تو اس سے بتلائیں کوئی میرا روزہ تو نہیں ٹوٹ جائے گا۔ سر آپ نے کہا ڈیفرنسز جو ہیں دو بھائیوں میں بھی ہوتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ورسس بلاول بھٹو، یہاں پھر پرائم منسٹر کے بیچ میں جو ملاقات ہونی تھی، مگر یہاں پر ڈیفرنسز تو سر بہت زیادہ ہیں۔ اگر کنالز کی بات کریں، آپ نے کہا کہ پنجاب بارہا یہ کہہ چکا ہے کہ ہم اپنے ہی پانی کو آگے بڑھا رہے ہیں اور اپنا ہی پانی دیں گے، مگر پاکستان کی تاریخ میں، ہسٹری میں، اگر 92 کے ایکارڈ یا اس کے بعد جو ارسا کا ایکارڈ ہے اس کے تحت بھی جو ہے سندھ کو جو ہے پانی آج تک اس طرح سے نہیں مل سکا، اور سندھ میں جو ہے ہر سال پانی کے ہی مسئلے پہ کئی جو ہے اموات ہو جاتی ہیں اور لڑائی جھگڑوں میں جو ہے اضافہ ہو جاتا ہے اور پانی نہیں ملتا۔ اور عموماً پنجاب کے لوگوں کی یہ سوچ جو تاثر ہے، آپ بھی سندھ سے ہیں، کہ پانی جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے، سمندر میں چلا جاتا ہے، جبکہ بہت آپ نے صحیح بات کی آفتاب صاحب۔ جی سمندر کے علاوہ میں آپ کو ایک چیز بتلاؤں، میں موروکو کا آنری کونسل جنرل ہوں۔ جی آپ یقین کریں کہ وہاں پہ اریگیشن کے جو سسٹم یوز ہو رہے ہیں، اگر آپ دیکھیں گے اسپرنگلز یوز ہوتے ہیں۔ ہمارا کیا ہے کہ ہم پانی کو کھول دیتے ہیں اور پانی ضائع بہت ہو رہا ہے اریگیشن کے اندر ہمارے، جبکہ دنیا میں جو نیا سسٹم آیا ہے، جو اسپین کو میں
कई बार वहां पे गया हूँ, कम पानी और उसके बाद वो फसलें हासिल करते हैं। वक्त आ गया है कि हम भी जो जदीद इरिगेशन का जो निज़ाम है उसको अपनाएं। जी हाँ। ये 100 साल पहले, ये 70 साल पहले सर, ये बजाय इंग्लिश उस जो जदीद हमारी सिस्टम बना के गए जाने थे, पे, जदीद सिस्टम की तरफ जाने से बजाय आप एक ऐसा इशू आपने जो है कर दिया पंजाब हुकूमत ने और विफाक ने, जो 6 नहरें निकाल के, इस पर तो अब पाकिस्तान के अंदर मजीद एक तो नफरत केपी की पड़ रही थी, बलूचिस्तान तो नफरत की तरफ जा चुका है। अब सिंध का हर नौजवान जो है यही सोचता है कि विफाक शायद हमारे साथ बहसियत सिंधी, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि कायद आज़म से लेके बानी पाकिस्तान से लेके और जो है पाकिस्तान बनाने वाले हम हैं, और हमारे साथ जो है ये मसला हो रहा है कि हमारा पानी जो है हमें नहीं मिल रहा, तो ये मजीद नफरतें बढ़ेंगी। मिर्जा साहब, तो ये तो तय है कि फैसले की घड़ी में कोई ना कोई फैसला तो करना पड़ेगा पंजाब के लोगों को, पंजाब के उन हुक्मरानों को। ऐसा कोई गलत फैसला नहीं करेगी जिसके अंदर सिंध को नाराज किया जाए। सिंध एक बहुत इंपॉर्टेंट है। पीपल्स पार्टी आज ये बताएं कि अगर पीपल्स पार्टी और वफाक की पार्टी जो है नून के अंदर अगर प्रॉब्लम आती है तो इसका सबसे ज्यादा नुकसान किसको होगा? दोनों को होगा ना इसके अंदर। तो कभी वो एक ऐसी चीजें नहीं करेंगे, मगर कुछ चीजें ऐसी हो रही हैं जो हुकूमत डिसाइड नहीं कर रही है, बल्कि हमारी जो एक SAFSC जो बनाई गई थी जिसके अंदर फौज के नुमाइंदे भी हैं और पॉलिटिकल लोग भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, और वो क्या कर रहे हैं कि कुछ पाकिस्तान की ऐसी जमीन जो बाहर के गल्फ कंट्रीज के लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एग्रीकल्चर के अंदर, उनको ये कहा गया है कि हम यहाँ पे आपको पानी दे देंगे। मिर्जा साहब, ऐसा नहीं हो सकता है कि जो हमारी ऑलरेडी जो है ज़मीनें, जिस तरह जहांगीर तरीन साहब ने आकर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की, हमारी ज़मीनें जो सही हमें पानी नहीं मिल रहा है, वही ज़मीनें जो पहले आबाद हैं वो आकर उनको दें, हम उनको देने के लिए तैयार हैं, या यहाँ सिंध में दें, यहाँ आकर वो करें। वो खामखा चोलिस्तान ही ज़रूरी है वहाँ जाना? असल में वो ये है कि बाहर कंट्री, जब हमें पैसों की जरूरत थी तो UAE और सऊदी अरब वगैरह को हमने काफी उन्होंने इंटरेस्ट शो किया है हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि उनकी इस वक्त जो है वो फूड सिक्योरिटी जो है वो बढ़ती जा रही है। तो उनको जब ये बिल्डिंगें हमने कहा है कि हम करके देंगे तो पानी भी, मगर अगर हम इरिगेशन के नए सिस्टम पे जाते हैं तो पानी, आप यकीन करें कि वो किसी भी सूबे का पानी को हम उसको कटौती करने के बगैर जो है उससे हम मैनेज कर सकते हैं, और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि हुकूमत कभी कोई ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करेगी। नुसरत भाई साहबा, आप एग्री करती हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एहतजाज कर रही है? इवन के हाल ही दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी क़यादत जो है सिंध के मुख्तलिफ हैदराबाद, कराची तशरीफ़ लाई, और आपका भी मौक़िफ़ तो अब तो कम से कम अल्लाह करके ये वाज़ह आ गया है कि जी सिंध का जो आम बंदा है वो पानी के लिए सरापा एहतजाज है, विफाक से भी और पीपल्स पार्टी से भी। देखिए, मैं समझती हूँ पानी का मसला आज का नहीं है, और ये हमेशा से हुकूमत के हाथ में रहा है। आप देखें, पहले MQM का पूरा कब्जा इसके ऊपर होता था, एक खातून की तहरीर में उन्होंने लिखा इसके ऊपर और फिर वो कत्ल कर दी। इसी तरह अगर कोई भी पॉइंट आउट करेगा तो जो इस वक्त हुकूमत कर रही है वो अपनी जिंदगी उससे हाथ धोएगा। तो पानी का मसला, देखें, पानी है, ऐसा नहीं है कि पानी नहीं है। ये कंटेनर्स में जो 8.5 नहीं, मैं कंटेनर के पानी की बात नहीं कर रहा मैडम, माजरत के साथ पानी तो है ना, पानी तो है। मैं दरिया सिंध के पानी की बात कर रहा हूँ, मैं दरिया सिंध की पानी की बात कर रहा हूँ। जी जी, बिल्कुल, मैं आपकी दुरुस्ती के लिए कह रहा हूँ कि हम एग्रीकल्चर की, जी मुझे पता है इसका, लेकिन उसके बावजूद जो अगर पानी मौजूद है, बारिशें होती है, सैलाब आता है, अगर हमारे पास जरा सी भी अकल होती तो हम इस तरह के प्रोजेक्ट शुरू कर देते कि वो पानी जाया ना हो, और वो पानी सारा का सारा समुद्र में जाके जाया हो जाता है। हर चीज हमारी समंदर में जाया नहीं होता है, समंदर में किया जाता। अच्छा, यही इस तासुर को, हम इस तासुर को और इस चीज को क्लियर करने के लिए कि जो लोग ये कहते हैं कि जी समंदर का पानी दरिया सिंध का समंदर में चला जाता है, तो अल्लाह के वास्ते आप जाके देख लें कि कोटली ब्राज के आगे जो है मिट्टी और धूल उड़ रही है, दरिया का पानी समंदर में नहीं जा रहा। और कराची के जो शहरी है, जो हमारे शहर में रहने वाले सिंधी आबादी है, उनको भी खुदारा देखना चाहिए कि ये जो समंदर जो है वो हमारी जमीनें निगलता जा रहा है, यानी कि पूरी डेल्टा जो है हमारी ठट्टा, बदीन, साइली जो पट्टी है कराची की, वो समंदर ऊपर चढ़ता आ रहा है, क्योंकि दरिया का पानी एक नेचुरल ये कि जब समंदर में नहीं जाएगा तो वो फिर समंदर जो है आपकी जो आबाद जमीन है
ان کو نگلتا جائے گا اور آگے بڑھتا جائے گا, اور آگے جا کے اللہ نہ کرے اس سے سونامیاں بھی آ سکتی ہیں اور کراچی کو بھی نقصان ہو سکتا ہے, جو کہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہونا چاہیے نا جی ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے. کرتے رہیں گے, آتے رہیں گے, جاتے رہیں گے, آتے رہیں گے, جاتے رہیں گے, لیکن کریں گے کچھ نہیں. بالکل, وہ میں یہی سمجھانا چاہ رہا تھا کہ سمندر میں پانی 2010 کے بعد جو سیلاب آیا تھا وہ اس کے بعد پانی نہیں گیا, اور دوسری بات اب تو سمندر میں پانی اس لیے بھی نہیں جائے گا کہ مزید جو 6 نہریں نکال رہے ہیں, تو سندھ کا جو پانی ہمیں نہیں مل رہا تھا اب مزید وہ نہیں ملے گا, تو سندھ جو ہے بنجر بنتی جائے گی. یہ ایک ایسا فارمولا ہے جسے ایسے کہیں کہ ایک آباد زمینوں کو غیر آباد کر کے اور غیر آباد کو جو ہے آباد کریں آپ اور اس کو پانی دے دیں, تو پھر سندھ کے لوگ کہاں جائیں گے. یہ سوال تھا, بڑا اہم ہے, جو کہ ہمیں سب کو مل کے سوچنا پڑے گا. جاتے جاتے کیا کہیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف اس موقف پہ کم سے کم اب جو مجھے نظر آ رہا ہے کہیں نہ کہیں کہ جی سندھ کے لوگوں کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہے کہ جی پانی کے مسئلے پہ بالکل ہم سندھ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں, جو بھی تحقیق کے ساتھ ہوئی ہے یا ہو رہی ہے ہمیشہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کرتے رہے. کوئی آپ کی بات تو نہیں ہے, اب تو ہم حکومت میں نہیں ہے, جب حکومت میں تھے اس وقت بھی ہماری بار بار کوشش یہی ہوتی تھی کہ پانی کو ضائع نہ کیا جائے. اگلی جنگ اتنی ہونی ہے نا پانی کی بنیاد پہ ہونی ہے, کیونکہ پوری دنیا سے پانی غائب ہو رہا ہے. بالکل, آپ نے وجہ کہا کہ اگلی جنگیں جو ہیں وہ پانی کی بنیاد پہ ہوں گی. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے سر؟ جی, سارے کینیڈا کی طرف بھاگیں گے کیونکہ وہاں پانی بیس ہے. ڈاکٹر صاحب لیکن سب جا نہیں سکتے, پوری دنیا تو وہاں نہیں جا سکتی. بالکل ڈاکٹر صاحب چاہتے ہوں آخر میں بھی بالکل پانی نہیں ہوگا تو آپ کی فصلیں نہیں ہوں گی, جب آپ کی فصلیں نہیں ہوں گی تو اسٹارویشن ہوگی اور لوگ مریں گے اس سے. بس بالکل میں فرق نہیں پڑے گا نا, یہ تو جہاز کا ٹکٹ لیں گے اور کہیں بھی چلے جائیں گے. جی بالکل آفتاب صاحب, میں تو یہی کہوں گا, آپ کو پتا ہے کہ پہلے بھی جتنے بھی کینالز یا جس طرح کا پانی جس طرح ہمیں سندھ میں ملتا ہے, پانی جو سسٹم میں موجود ہوتا ہے وہ بھی پہلے نہیں ملتا ہے. ہمارے جو ہے سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے ٹرسٹ کا, ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور بڑی ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے پانی کے مسئلے پر, آپ کو بھی پتا ہے. مگر سر یہ تو آپ بھی مجبور ہیں, پھر پی ایم ایل این نے تو اپنی مجبوری ڈاکٹر مرزا صاحب نے بتا دی کہ ہم مجبور ہیں. نہیں, ہم نے تو بات یہ ہے کہ یہ جتنے بھی ادارے ہیں یا جو بھی پاکستان کا نظام ہے ہمارے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان کو کنونس کرنے کی کوشش کریں گے اور ان کو سمجھائیں گے. اور ہم سندھ کے معاملے میں آپ کو پتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ یہ کینالز بن گئے اور پانی نہیں آیا تو لوگ جو ہے وہ پیاس سے مر جائیں گے, اور اس پہ ہم کوئی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں اور ہمیں کرنا بھی نہیں چاہیے. اور میرے خیال میں جو طاقتیں ہیں جو یہ دیکھ رہی ہیں ان کو بھی اس پہ ضرور بہت شکریہ سوچنا چاہیے. ڈاکٹر سوراب خان سرکی صاحب اوہاں آئے ہو اسٹوڈیو میں, وڈی مہربانی اوہاں جی, اوہاں وقت کھڑو مجھے پروگرام جے لائے. مرزا اشتیاق بیگ صاحب اوہاں جی وڈی مہربانی, اوہاں وقت کھڑو مجھے پروگرام جے لائے. نصرت واحد صاحبہ اوہاں جی وڈی مہربانی, اوہاں وقت کھڑو مجھے پروگرام جے لائے. فیصلے جی گھڑی میں اج گال کئی سے موجودہ سیاسی صورتحال تے پر تیا تو فیصلے جی گھڑی میں پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون, تحریک انصاف اور پاکستان جی قوم کے ملی سری فیصلہ کرنا پوندا تو کتے نہ کتے ہی جے چارئی صوبن میں رہندڑ مختلف ڳالهائيندڙ زبان اور قوموں آهن, یہ پاکستان جی عکاسی آهن, پاکستان جی نمائندگی آهن اور پاکستان جے لائے فیصلے جی گھڑی میں کرنا پوندا. صبح تے آفتاب وغیرہ کی اجازت ॾींदा. اللہ حافظ.